मुल्क है और वो अपनी पॉलिसी को क्लियर कर चुके हैं कि हमारी सरजमीन के ऊपर कोई फौज ना उतरे, ये लोग हमारी फौज को बर्दाश्त नहीं करेंगे। देखिए, इराक और अफगानिस्तान वालों ने भी दावतनामे नहीं छापे थे उनके लिए, लेकिन वहां वो घुस बैठे, वो आगे बढ़े, उन्होंने कब्जा कर लिया। और लेकिन ये इस सरजमीन के ऊपर की तरफ बढ़ने के बारे में वो 1000 बार सोच रहे हैं। वो सोच रहे हैं, 9 साल से मुसलसल मार खा रहे हैं और 2002 के अंदर उन्होंने वाज़े तौर पे जंग की पोजीशन को देखते हुए ये तय कर लिया था, उनके जर्नल ने कह दिया था, वी हैव टू निप इन द बड, हमें जड़ से मसले को उखाड़ना होगा। कोंडोलीजा राइस ने इंडिया जाकर क्या कहा था? मनमोहन सिंह को इशारा किया था कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर दो, लेकिन वो है तो सिख लेकिन इतना भी बेवकूफ नहीं है। उसने कहा व्हाट अबाउट न्यूक्लियर वेपन्स, एटमी हथियारों का क्या होगा? कोंडोलीजा राइस ने कहा कि इट्स ओवर हेडेक, ये हमारा मसला है। और उन्होंने, आपके इल्म में होगा, अखबारों में शोर मच गया था, अमेरिकन ने कहा था कि हमारे हेलीकॉप्टर्स आएंगे, उनके साथ कमांडोज आएंगे जिनको ट्रेनिंग दी जा चुकी है, उनके साथ साइंटिस्ट आएंगे और वो कमांडोज उतरेंगे, यहां पर इलाके ऑक्यूपाई करेंगे, एटम बम उठाएंगे, उनको डिफ्यूज करेंगे और ले जाएंगे न्यूयॉर्क में, बर्फ खानों के अंदर रख देंगे। ऐसे जैसे लच्छी के ऊपर से उन्होंने मक्खन उतारना था। लेकिन 2003 के अंदर अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने बाकायदा अमेरिका की गवर्नमेंट को लेटर लिखा कि आप पाकिस्तान के एटमी असासाजात के बारे में कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी तमाम इंटेलिजेंस एजेंसियां मिलकर भी ये पता नहीं लगा सकी कि पाकिस्तान के वॉरहेड्स हैं कहां, और अगर वो कुछ आपने डिफ्यूज कर भी दिए तो बाकी आपके लिए। वो खौफजदा है इस चीज से। अफगानिस्तान के अंदर वो बैठे हुए और अफगानिस्तान से वो आगे एडवांस करते हैं, पाकिस्तान करना चाहते हैं पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर। उनके पास ऑप्शन कौन कौन से? हमें जो डराया जाता है, खौफजदा किया जाता है, टेलीविजन पर आते हैं बड़े बड़े दानिशर और आके क्या करते हैं, कौम के पैरों के नीचे से दोनों हाथों से जमीन खींचते हैं, उसको बताते हैं कि हमारे पास अब कुछ नहीं है, ये अमेरिकन कहा जाएंगे हमारे ऊपर ड्रोन अटैक करें, हमारे लाहौर के अंदर वो लोगों को मार दें, हम नहीं लड़ सकते क्योंकि हम कमजोर हैं। बड़ी हैरत की बात है, ये अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन फोर्सेस बैठी हुई हैं। टोटल उनकी जो नंबर है अमेरिकन फोर्सेस का रेगुलर, वो 14,74,000 फौज है, और जिस रूस को आपने रगेद कर रख दिया उसकी 53 लाख फौज थी। अमेरिका के 7,620 टैंक है, और जिस रूस के आपने टुकड़े किए उस रूस के 22,900 से ज्यादा टैंक थे। अमेरिका के 33,500 एटॉमिक वारहेड हैं और रूस के 64,500 से ज्यादा एटॉमिक वारहेड थे। रूस के इस वक्त भी 1,700 इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक एटमी मिसाइल इस पूरी दुनिया को अपने निशाने पर लिए हुए हैं, लेकिन वो रूस आपकी जहादी ठोकरों के सामने नहीं ठहर सका। देखिए, हमने दुनिया को एक नया कानून नहीं दिया, हमने अज़ली कानून दुनिया को दिया। हमने कहा राइट इज माइट, हक ही कुव्वत है, और ये लोग एक नया कानून लेके चले हैं, माइट इज राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस। वो गलत कानून लेकर चले और देखिए उसका नतीजा क्या निकला, रूस टूट चुका है। अफगानिस्तान के अंदर ये बैठे हुए अमेरिकन और उनके अलायंस। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता चलूं, जब जंगें लड़नी है तो जंगों को थोड़ा सा समझना भी होगा हमें। देखिए, अल्लामा इकबाल ने कितनी वाज़ेह बात कही है, तकदीर के काजी का ये फतवा है अजल से, है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा मर्ग मुफाजात। ज़ईफ होने की सजा यही है कि खत्म हो जाओगे तुम लोग, और हम जो आपके दिफा के लिए उठने वाले लोग हैं वो आपके मुहाफ़िज़ है। इसीलिए मुल्क कौम फौजें बनाते हैं और फौजें सरहदों की हिफाजत करते हैं, तब आपकी यूनिवर्सिटीज, आपके इदारे, आपका सारा निज़ाम चलता है, आपकी ज़राअत चलती है, आपकी इंडस्ट्री चलती है। सब कुछ मौजूद तब होता है जब आपकी सरहदों के ऊपर मजबूत दिफा मौजूद है। आपके पास यहाँ आपके दुश्मन ये मौजूद हैं, ये अमेरिकन और उनके नेटो अलायंस। साफ सी बात है कि वो किसी और से नहीं, वो आपसे लड़ने के लिए आए हैं और वो आपके बॉर्डर के बाहर बैठे हुए हैं। उनकी अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन फोर्सेस की तादाद है 90,000 और उनके अलायंस को मिलाकर 1,31,000 उनकी तादाद है। जमीनी हकायक हमें दिखाते हैं, ये एक डेथ ग्राउंड है। जो आर्ट ऑफ वार को समझते हैं वो इस ग्राउंड को डेथ ग्राउंड कहेंगे। अफगानी अपने मौत तक इस मैदान के अंदर लड़ने पर तैयार हैं और ये इनके लिए एक शिकंजे वाला ग्राउंड है। अमेरिकन के लिए वो इस जगह उतर आए हैं, इस चारों तरफ से इस ग्राउंड के अंदर कोई सप्लाई लाइन नहीं है। ईरान कभी रास्ता नहीं देगा, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, इन इलाकों से तो सप्लाई पॉसिबल ही नहीं है ना। वो मीडिया के अंदर तो बड़ा कहते हैं कि हमने सेंट्रल एशिया से रास्ता ले लिया, लेकिन सेंट्रल एशिया से रास्ता जाता नहीं है। ये कैस्पियन सी है सामने, ये कैस्पियन सी साल में 7 महीने इसमें बर्फ जमी रहती है। तो उन्होंने दुनिया को उस वक्त का दिखाया जब बर्फ पिघली होती है, जहां 7 महीने बर्फ होती है, और यहां से कोई भी चीज अफगानिस्तान तक पहुंचाने के लिए $150 पर टन ज्यादा खर्चा आता है यहां से। और ये पॉसिबल ही नहीं है कि वो आटे को भी सोने के रेट में वहां पर लेके जाएंगे, पॉसिबल नहीं है वहां तक सप्लाई। यहां से सप्लाई जा रही है। अमेरिकन फोर्स अगर पलट कर आप ही की तरफ हमला करना चाहे, उसको सप्लाई कहां से मिलेगी? एक सिपाही को महाजन के ऊपर गोलियां, गन, बारूद
اس کی خوراک, اس کا لباس, اس کی پٹی, ہر چیز محاذ جنگ کے اوپر چاہیے. آپ کا ایک سپاہی جب لڑا تھا, آخری کونے پر سپاہی لڑ رہا تھا, کراچی تک سے سپلائی لائن جاری تھی, لوگ اپنے گھروں سے سامان نکال کے پہنچا رہے تھے. اور جب بھی جنگیں ہوتی ہیں, جنگ سے پوری قوم جنگ لڑتی ہے. ریسورسز کی جنگ جو ہے وہ قوم کی طرف سے ہوتی ہے. سپاہی میدان جنگ کے اندر بیٹل یونٹس تھوڑی ہوتی ہیں, پیچھے سپلائی کی یونٹس بڑی ہوتی ہیں. اب کیا ہے کہ امریکنز یہاں موجود ہیں 1,31,000, اگر وہ اسی طرح موو کرتے ہیں تو مجھے بتائیں کہ ان کو سپلائی کہاں سے جائے گی. آپ نے 1.5 مہینہ پہلے ایک پوزیشن تھی کہ آپ نے دیکھی ہوگی کہ امریکنز نے پاکستان کے علاقے کے اندر کچھ لوگوں کو نیٹو فورسز نے ایڈوانس کیا, ہیلی کاپٹرز نے 85 کے قریب لوگ شہید کر دیے تھے. نتیجہ کیا ہوا تھا کہ سپلائی بند کر دی گئی تھی. 460 سے زیادہ ان کے ٹینکر جلا دیے گئے تھے. امریکنز کے پاس 11 دن کی سپلائی باقی رہ گئی تھی. وہ بالکل اس گراؤنڈ کے اندر غیر محفوظ ہیں. اور اگر اب وہ ایڈوانس کرنے کی بات کرتے ہیں تو زمینی حقائق اگر دیکھتے ہیں, زمینی حقائق کو دیکھیں تو وہ یہاں پر موجود ہیں 1,31,000 اس ملک کے اندر جس کا بچہ ان کا دشمن ہے. بیک سے سپورٹ نہیں ملے گی ان کو. آپ کی 1,34,000 فوج صرف اس بارڈر کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. آپ اسٹریٹجی مضبوط ہیں, آپ ان سے مضبوط پوزیشن کے اندر ہیں. لیکن میں حیران ہوں کہ نہ جانے کیوں یہ کچھ لوگ, جس کو انگریزی میں خاص محاورہ ہے گین پیس ان اوور ٹائم, اپنے وقت کے اندر بس امن مل جائے, میں عافیت سے گزر جاؤں, میں میدان کے اندر کھڑا نہیں ہونا چاہتا, میں نہیں چاہتا میری انڈسٹری کو کوئی نقصان ہو, میں نہیں چاہتا کہ میرے دور کے اندر کوئی مصیبت ہے, اس لیے سب مروا دیے, پٹوا دیے. اگر آپ یہاں پر صرف اپنی فوج کو دیکھیں, یہ برطانیہ کی پوری فوج سے زیادہ ہے. آپ عراق اور افغانستان نہیں ہیں, اس زمین کی 6ٹھی بڑی آبادی ہیں. آپ عراق سے 5 گنا بڑے ہیں, برطانیہ سے 6 گنا بڑے ہیں. آپ کی فوج برطانیہ کی فوج سے 6 گنا بڑی ہے. آپ کے بیلسٹک میزائل برطانیہ تک جا سکتے ہیں. برطانیہ کے پاس ایک بھی ایسا بیلسٹک میزائل نہیں ہے جو برطانیہ سے فائر کیا جائے اور پاکستان تک پہنچ سکے. لیکن نہ جانے کیوں خوفزدہ کر کے یہ جنگ ہے, یہ ایک پروپیگنڈا وار ہے جو آپ کے اوپر مسلط کی گئی ہے. آپ کو ڈی مورال کر کے آپ اٹھے ہی نہ, حوصلہ ہی نہ کرے. جب کوئی اٹھے گا ہی نہیں تو لڑے گا کیسے؟ لیکن وہ یہ ان کے دانشور کہتے ہیں دیر از اے سلیپنگ جائنٹ, وہاں ایک دیو سو رہا ہے, اور جب وہ اٹھے گا they will shake the world, دنیا کو ہلا کے رکھ دیں گے وہ لوگ. اس جگہ کے اندر آپ لوگ موجود ہیں, یہ زمین کی 6ٹھی بڑی آبادی ہے. آپ کی قوت یہ ہے کہ اس زمین پر چاروں طرف پھیلے ہوئے 1.5 ارب انسان آپ سے توقع لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. 1.5 ارب مسلمان آپ سے امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ لوگ اٹھیں گے, اور اللہ کے نبی نے فیصلہ کیا یہاں سے لوگ اٹھیں گے اور آپ کو اٹھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے یہ کام یہ سب کچھ جا نہیں چھوڑا. امریکنز کسی صورت کے اندر, ہمیں نہیں سمجھ آتا کہ آپ کے اوپر وہ ایڈوانس کریں. ہاں ہو سکتا ہے وہ کریں, کیونکہ ان کی زندگی اور موت کا مسئلہ بن چکا ہے, وہ ٹرائی کریں, لیکن وہ فتح حاصل کریں, کامیابی حاصل کریں, اس میں پاسبلٹیز نہیں ہے. آپ کے دفاع کرنے والوں کو اپنے پیروں کے اوپر کھڑا ہونا چاہیے, مضبوطی سے کھڑا ہونا چاہیے, تاکہ دشمن کو یہ واضح کر سکیں. اب وہ ہماری گلیوں کے اندر داخل ہو چکے ہیں, ہماری دیواروں تک پہنچے تھے, اب ہمارے گھر کے اندر وہ ڈائریکٹ کارروائیاں کریں. اس کو روکنا ہوگا, اور اس کے لیے صرف قوم کے اندر اتنا جذبہ ہو, ان کو پتا ہو کہ ہم روکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. دیٹس انف. ان کو پتا ہو مورال ہے تو بات ختم ہو جائے گی. امریکنز, ہم نے آپ کو کہا کہ یہاں سے ایڈوانس نہیں کر سکتے, اور اگر کریں گے تو بہت زبردست نقصان اٹھا کر پسپا ہوں گے انشاءاللہ. اس میں کوئی شک نہیں, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ہم نے بہت تفصیل سے اس کو اسٹڈی کیا. ہاں اگر امریکنز کے پاس کوئی چانس ہے, لوگ کہتے ہیں ایئر اٹیک کیا جا سکتا ہے. امریکہ کے پاس بہت بڑی قوت ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا آپ افغانستان یا عراق نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو وسائل دیے. افغانستان اور عراق کے اوپر امریکہ نے بمباری کی, اور انہوں نے 50,000 فٹ کی بلندی سے بمباری کی ہے. عراقیوں افغانیوں کے پاس کوئی گولی گولہ میزائل ایسا نہیں تھا جو 50,000 فٹ کی بلندی پر ان کے جہازوں کو ہٹ کر سکتا. میزائلوں کی اتنی رہی نہیں تھی. اللہ کا احسان ہے آپ کے اوپر کہ آپ اپنی سرزمین کے اوپر بیٹھ کر جو جہاز JF-17 بنا رہے ہیں وہ 55,000 فٹ کی ایلیویشن کے اوپر فلائٹ کرتا ہے. 2075 کلومیٹر اس کی سپیڈ ہے. آپ کا جہاز امریکی جہازوں سے جو نیٹ پہ بیٹھتے ہوں گے سارے سرچ کریں, امریکن B-52 اور F-16 کی لاسٹ ایلیویشن ہے 50,000 فیٹ, اور آپ کے JF-17 کی لاسٹ ایلیویشن ہے 55,000 فیٹ. آپ کا جہاز ان کے جہازوں سے 5,000 فٹ اونچا اڑتا ہے. وہاں سے تو آپ کا جب پائلٹ اگر جوتا بھی اتار کے مارے تو ان کے سر کے اوپر ہی گرے گا. یہ اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں آپ کے اوپر. دیکھیں یہ اللہ کی نشانیاں, اور مومن سمجھدار ہوتا ہے, ایمان والا بصیرت والا ہوتا ہے. وہ جانتا ہے کہ اللہ نے یہ چیزیں خام خواہ تخلیق نہیں کی ہیں, اس کا کوئی مقصد ہے, ان کی کوئی وجہ ہے, ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ وسائل آپ کے قدموں کے اندر ڈال دی. اللہ کے نبی نے مشرق کی طرف اشارہ کیا, اس طرف سے لوگ اٹھیں گے. اللہ نے وسائل آپ کو دیے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پوری قوم کی امیدوں کا مرکز و محور آپ ہیں, اور اللہ تعالیٰ مستقبل آپ کو دے گا انشاءاللہ. یہی نہیں, آگے دیکھیے کہ یہ مین بیٹل ٹینک الخالد, اس زمین کا حیرت انگیز ترین ٹینک, جس کے اوپر آپ کے انجینئرز نے 125 ملی میٹر کی توپ لگا کر پوری دنیا کے سائنسدانوں کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا.
रूसियों का ख्याल था पहले फायर के बाद उल्ट जाएगा, लेकिन कमाल तो यह है कि ये 70 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से मैदानों में, सहराओं में, पानियों में दौड़ता हुआ जमीन से जमीन पर और जमीन से फजा में 99.8% सही निशाना मारने की सलाहियत रखता है। टोटली कंप्यूटराइज्ड है और ये प्लैटिनियम प्लेटेड है, इसके ऊपर कोई रॉकेट असरअंदाज नहीं होता। दुनिया के 40 मुल्क आपसे ये टैंक खरीदना चाहते हैं और आप अपनी सरजमीन पर टेक्सला में बैठकर ये टैंक बना रहे हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्नल कुव्वत रमी, फेंक कर मारा जाने वाला हथियार, इसके अंदर कुव्वत है। आप समझें, आपसे बहुत पहली रियासतें मौजूद हैं। आप 1947 में आपने पाकिस्तान बनाया और गांधी ने कहा था कि ये चंद सालों बाद वापस आएंगे और नेहरू को कहेंगे कि भाई हमें वापस बिठा लो, हमारा गुजारा नहीं हो रहा, और नेहरू इन्हें दोबारा हिंदुओं के साथ बिठा लेगा। ये दुनिया का ख्याल था और पोजीशन ये थी कि पहले साल आपके पास अपनी फौज और पुलिस को तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं थे।